मसीह यस्सु के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको जो बरकत टीवी वॉच करते हैं और इस प्रोग्राम को गॉड आंसर्स प्रेयर्स में आप सबको वेलकम कहते हैं। और दिस इज़ माय प्रेयर, ये हमारी दुआ है कि इस प्रोग्राम के वसीला से खुदावंद आपको बहुत बहुत बरकत दे और ये बरकत टीवी जो है आपके लिए बहुत बरकत का सबब बन सके। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आज के दिन हम सीखेंगे कि हम कैसे जो रेस्टोरेशन के तलक से सीख रहे थे, हमने सीखा कि सोल की रेस्टोरेशन की ज़रूरत है, हेल्थ की रेस्टोरेशन की ज़रूरत है और एक और रेस्टोरेशन की ज़रूरत हम देखते हैं, मनी जो है उसकी भी रेस्टोरेशन की ज़रूरत है। जो पैसा जो हमसे छिन जाता है, चला जाता है, उसकी भी हमें ज़रूरत है। प्रेज़ गॉड। आज हम ये हवाला देखेंगे इज़ेकियल, जिसको हिजकियल कहते हैं उर्दू में, चैप्टर 16 16वां बाब और उसकी 53 आयत में देखेंगे। खुदावंद कहता है कि आई विल रिस्टोर देम अगेन फ्रॉम देयर कैप्टिविटी, restore the fortunes of Sodom and her daughters and the fortune of Samaria and her daughters, and I will restore your own fortunes in the midst of them in the day of the Lord. खुदावंद यहाँ पर कह रहा है कि वो जो हमारी जो माल और दौलत है जो छिन चुका है उसको वो रिस्टोर करना चाहता है, क्योंकि खुदावंद की ये ख्वाहिश है कि हम सब बरकत पाएँ। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि खुदावंद की खुशनुदी उसके जो बंदा है उसकी सरफराजी में, ही डिलाइट्स इन द प्रॉस्पेरिटी ऑफ हिज सर्वेंट। खुदा जो है वो अपने बंदों की प्रॉस्पेरिटी में डिलाइट करता है, क्योंकि खुदा जो है वो हमसे प्यार करता है, वो हमारा बाप है, इसलिए वो हमारी जो प्रॉस्पेरिटी है उसमें डिलाइट करता है। और हवाला जात इसके तलक से देखेंगे जोएल की किताब में, जिसको हम यूएल कहते हैं उर्दू में और इंग्लिश में जोएल कहेंगे। उसका 2 बाब की 25 से 26 आयत देखेंगे। I will restore to you the years that swarming locust has eaten. This is another topic, so let me go back to the thing we were talking about, how you can have your prosperity, how you can have your finances to be restored. कैसे जो आपकी खुशहाली है जो इब्लीस ने छीन ली है, आप उसको कैसे बहाल कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि जो बहाली का तरीक़ाकार है वो दूसरा तवारीख़ उसका 7वां बाब उसकी 14 आयत में हम देखते हैं, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालब हों और अपनी बुरी रवशों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनके गुनाह को मुआफ़ करूँगा और उनके मुल्क को बहाल करूँगा। बहाली का जो तरीक़ाकार है, हमने 4 बातें करनी है। हमने क्या करना है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते, खाकसार बनना है, खाकसार बनकर दुआ करनी है, दुआ करें और फिर क्या करना है, उसके दीदार के तालब होना और अपनी बुरी रवशों से फिरना है। जब हम ये 4 बातें करेंगे तो खुदा जो वो 3 बातें करेगा। खुदा क्या करेगा? खुदा हमारी आसमान पर से जो है जब दुआ हम करेंगे उस दुआ को सुनेगा, फिर हमें खुदा मुआफ़ करेगा और तीसरी बात क्या खुदा करेगा, वो हमें बहाल करेगा। ये तरीक़ाकार, हमने 4 बातें करनी है, खुदा ने 3 बातें करनी है। जब हम वो करेंगे तो खुदा जो है वो हमें बहाल करेगा। इसलिए हमें ये ज़रूरी है कि हम ये बातें करें। इसी तलक से हम और भी सीखेंगे। खुदा फिर आगे हम देखते हैं रेस्टोरेशन के तलक से हमारे सालों को बहाल करना चाहता है। अक्सर हम ये कहते हैं कि हमारे जो साल हैं ऐसे ही गुजर गए हैं। मैं अभी 49 years का हो गया हूँ, तो some time ago I felt that I wasted so many years, कि मैंने बहुत सारे साल जो हैं ऐसे ही ज़ाया कर दिए। वो कैसे ज़ाया हो गए?
کہ میں جس طور سے مجھے خدا کے ساتھ چلنا چاہیے تھا میں نہیں چلا، جس طور سے مجھے دعا کرنا چاہیے تھی میں نے نہیں کی، جس طور سے مجھے روزے رکھنے چاہیے تھے میں نے نہیں رکھے۔ اور کیوں ایسا ہوا؟ کیونکہ مجھے علم نہیں تھا ان تمام باتوں کا۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ اگر وہی باتیں جن کا آج مجھے علم ہے، اگر وہی باتیں مجھے 20 سال یا 25 سال پہلے آتی ہوتی تو میری جو منسٹری ہے اس کو بی ویری ویری ڈفرنٹ۔ لیکن اس کے لیے بھی میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ خداوند نے ایک پرامس دیا ہوا بائبل مقدس میں سے، ہم یوئیل کی کتاب میں دیکھتے ہیں کہ so I will restore to you the years that swarming locust has eaten، کہ وہ سال یہ جو ٹڈیاں کھا گئی ہیں، crawling locust ہے، یہاں پر 4 قسم کی ٹڈیوں کا ذکر کرتا ہے، crawling locust، consuming locust، chewing locust، جو ٹڈیاں کھا گئی ہیں، یہ 4 قسم کی ٹڈیاں ہیں، وہ کھا گئی ہیں ہمارے سال۔ تو کیا کہتا ہے کہ جو یہ جو بڑی فوج شیطان کی جو تھی وہ ساری کھا چکی ہیں ہمارا جو سال۔ تو خدا کہتا ہے کہ میں اس کو کیا کروں گا؟ بحال کروں گا۔ You shall eat in plenty and be satisfied، کہ تمہیں پیٹ بھر کر کھانا ملے گا اور تم پورے طور سے سیٹسفائی ہوگے۔ And praise the name of the Lord your God who has dealt wondrously with you۔ So آئیے ہم اس کو اردو میں دیکھتے ہیں کہ کیا اردو میں جو میں چاہتا ہوں کہ صحیح جو اردو ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں یوئیل کی کتاب ہم دیکھیں گے، اس کا 2 باب، اس کی 25 سے 26 آیت تک ہم دیکھیں گے۔ اور ان برسوں کا حاصل جو میری تمہارے خلاف بھیجی ہوئی فوج ملخ نگل گئی اور کھا کر چٹ کر گئی تم کو واپس دوں گا۔ یہاں پر تفصیل کے ساتھ نہیں لکھا، لیکن انگلش کی بائبل میں وہ 4 قسم کی ٹڈیوں کا ذکر کرتا ہے کہ وہ جو فوج بھیجی گئی تھی وہ کھا کر چٹ کر گئی اور تم کو واپس دوں گا اور تم خوب کھاؤ گے اور سیر ہوگے۔ اور خداوند اپنے خدا کے نام کی جس نے تم سے عجیب سلوک کیا ہے ستائش کرو گے۔ عجیب سے مراد یہ نہیں کہ کوئی عجیب بات ہوگی، بلکہ he has dealt with you so nice، اس نے آپ کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے۔ تو خدا جو ہے ہمارے سالوں کو بھی بحال کرنا چاہتا ہے، اس لیے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے بہت سال ایسے ہی ضائع کر دیے تو خداوند سے یہ حوالہ لے کر اس کے سامنے جائیں اور خداوند سے کہیں کہ خداوند تیرے کلام اس میں لکھا ہے کہ تو ہمارے سالوں کو بحال کرے گا۔ So we were discussing about how God wants us to be restored in our finances, because the Bible tells us that He delights in the prosperity of His servants. We are His servants. We are His children. And the Word of God says, my God will supply all of your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. And also Bible tells us that even the young lions can go hungry, but those who seek me will lack no good things. And also Bible tells us, the Lord is my shepherd, I will lack nothing. So خداوند یہاں پر کہہ رہا ہے کہ خداوند میرا چپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی۔ شیر ببر کے بچے تو بھوکے اور حاجت مند ہوتے ہیں، لیکن میرے طالب کسی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے۔ اور یہ بھی لکھا ہے کہ میرا خدا اپنے جلال کی دولت کے معافی مسیح یسوع میں تمہاری ہر ایک احتیاج کو رفع کرے گا۔ اور پھر ہم نے دیکھا we saw in Joel chapter 2 verse 25 to 26, so I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust and the consuming locust and the chewing locust, my great army which I sent among you, you shall eat in plenty and be satisfied. So God wants us to be satisfied. God wants us to be blessed, and praise the name of the Lord your God who has dealt wondrously with you, and my people shall never be put to shame again. That's amazing. And we can see in the NIV translation, I will repay you for the years. He said repay you. The years the locusts have eaten, the great locust among
great locust and the young locust, the other locust and the locust swarming, my great army that I sent among you. You will have plenty to eat until you are filled. وہ کہتا ہے کہ you will have plenty to eat. خداوند کا ہم بے حد شکر کرتے ہیں کہ we have a plenty to eat. It's not that we're lacking anything. Praise God. We are greatly, greatly blessed. And I just give all glory to Jesus Christ because He is such a loving God. He is a merciful God. He is so good God. And you will praise the name of the Lord your God who has worked wonders for you. Never again will my people be shamed. You know, that's so wonderful promise. Praise God. And then we read in the Amplified Version, and I will restore or replace for you the years that the locust has eaten, the hopping locust, the stripping locust, and the crawling locust, my great army which I sent among you. And you shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God who has dealt wondrously with you, and my people shall never be put to shame. Praise God. These are the different versions of the Bible I read, and it's so amazing. God is so merciful, God is so kind. So ہمیں خدا کا شکر کرنا چاہیے کہ خدا جو ہے ہم سے پیار کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہمارے پاس بہت کچھ ہو. Praise God. So اس لیے میرے عزیز بہنوں بھائیوں، ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ خدا جو ہے اس کا پیار اس قدر زیادہ ہے. میں سندھ میں پریچ کر رہا تھا ویا اسکائپ کے ذریعے، تو میں ان لوگوں سے کہہ رہا تھا کہ دیکھیں، اگر آپ زبور 103 کو پڑھیں تو وہ کہتا ہے کہ اس کی جو لونگ کائنڈنس ہے، اس کی جو مہربانی ہے، جو شفقت ہے، جو پیار ہے، جس قدر جو آسمان زمین سے بلند ہے اس سے بھی زیادہ اس کی شفقت جو پیار ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. تو میں ان کو بتا رہا تھا کہ شمال اور جنوب کا جو میجرمنٹ ہے ان سائنسدانوں نے اس کو تو میجر کر لیا ہے، لیکن جو مشرق و مغرب کا ڈسٹنس ہے اس کو میجر نہیں کر سکے. اور کوئی بھی شخص جو ہے وہ زمین سے آسمان تک کا جہاں پر خدا کا تخت ہے اس کے ڈسٹنس کو ابھی تک کوئی میجر نہیں کر سکا، اس کو کوئی نہیں ناپ سکا. یہ ہم بہت سارے سائنسدانوں نے یہ دریافت کر لیا کہ زمین سے چاند تک کا کتنا فاصلہ، یا سورج تک کا کتنا فاصلہ ہے، یا جتنے جو سیارے ہیں وہاں تک کا کتنا فاصلہ ہے، لیکن آج تک کسی شخص کو یہ پتہ نہیں چلا کہ زمین سے خدا کے تخت تک کا کتنا فاصلہ ہے. سو اس کا کیا مطلب ہوا کہ خدا کی جو محبت ہے اٹس سو بگ، اس کا کوئی حساب نہیں ہو سکتا. جب وہ ہم سے اس قدر پیار کرتا ہے تو اس کے پیار کا جو نتیجہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے ہم سے اس قدر پیار کیا کہ اس نے اپنا ایک لوتا بیٹا ہمارے لیے دے دیا. یعنی یسوع مسیح ہمارے لیے اس دنیا میں آ گیا انسان بن کر، اور وہ جو گناہ سے ناواقف تھا وہ ہمارے لیے کیا بن گیا؟ گناہ بن گیا. اور جس کو کوئی بیماری نہیں لگ سکتی اس نے ہماری ساری بیماریاں ٹھا لی. اور بائبل میں یہ بھی لکھا کہ وہ ہمارے لیے غریب بنا تاکہ ہم اس کی غربت کے سبب سے دولت مند ہو جائیں. یہ سارا خدا کا پیار ہے، اور خدا ہمیں چاہتا ہے کہ ہم بلیس ہوں، پراسپر ہوں. خدا چاہتا ہے کہ ہم ترقی کریں، اور ترقی کا جو راز ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر یشوع کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 8 آیت میں لکھا ہے کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ دن اور رات تجھے اسی کا دھیان ہو. Let's read it from the English version and also in Urdu versions. ہم دیکھیں گے اس کو یشوع کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 8 آیت میں دیکھیں گے. This book of the Torah, law, teaching, will not depart out of your mouth, but you will meditate on it day and night,
so you can observe to do according to all that is written in it. For then you will act wisely in your ways, and then you will have a good success. This is so amazing. So in order for us to have a blessed and prosper life, what we need to do? We need to be obedient to the word of God. And एक और हम हवाला देखेंगे, Deuteronomy chapter 28 verse 1. And it will be if you listen diligently to the voice of the Lord your God. अगर तू जांफशानी से खुदावंद की आवाज़ को सुनकर उसके सब हुक्मों पर अमल करे, and to observe to do all his commandment which I command you this day, तो उन सब हुक्मों पर अमल करे जो आज के दिन मैं तुझको देता हूँ, तो that the Lord your God will set you high above all the nations of the earth, and all these blessings will come upon you and overtake you if you heed the voice of the Lord your God. कि ये सारी जो बरकतें हैं तुझको आएंगी, तुझको मिलेंगी, लेकिन शर्त क्या है कि तू उसकी आवाज़ को सुनना, उस पर अमल करना है. अगर आज हम गरीब हैं, आज हम परेशान हैं, आज हम दुख में हैं, तो इसमें खुदा का कोई कसूर नहीं है. कसूर किसका है? कसूर हमारा है. इसलिए हमने शैतान को अलाउ किया है कि वो हमसे हमारी बरकतों को छीने. खुदा ने इंसान को, when God made Adam and Eve, he made them to be the kings over this earth. लेकिन क्या किया कि उन्होंने अपने गुनाह के सबब से, नाफरमानी के सबब से जो हुकूमत थी, जो इख्तियार था, शैतान के हवाले कर दिया. हम देखते हैं कि जब खुदा ने इंसान को बनाया, उसको क्या कहते हैं, ज़मीन को बनाया, और ज़मीन में कहता है कि वहाँ पर चोखा सोना है, ये है, बहुत सारी जो डायमंड्स हैं, जूल्स हैं उस जगह पर. तो अब हुआ क्या है, जब ये सारा इंसान के लिए था, लेकिन जब इंसान ने गुनाह किया, तो वो जो सारा इख्तियार था, जो सारा माल और दौलत थी, वो शैतान के पास चले गई. इसलिए शैतान यीशु मसीह को कहता है मत्ती 4 में, ये सारा कुछ मेरा है, मैं तुझे दे दूंगा. वो सही कह रहा था, क्योंकि गुनाह के सबब से शैतान ने उसको छीन लिया था. और यूहन्ना 10 उसकी 10 आयत में लिखा है, चोर नहीं आता चुराने, मार डालने और हलाक करने के लिए. The thief comes not to steal, thief comes to steal, to kill and destroy. जो शैतान है वो चोर है. He comes to steal, he comes to kill, he comes to destroy. So we see, so he have stolen. उसने हमारा जो है, हमारी जान को छीना, हमारे ख्यालात सोचों को छीना हुआ, उसने हमारी सेहत को छीना हुआ है, उसने हमारी मालो दौलत को छीना हुआ, उसने हमारे साल छीन लिए हैं. तो इसलिए मेरे अजीज भाई, मेरी अजीज बहन, if you want to be restored, you have to come back to Jesus Christ. And जैसे मैं कह रहा था कि how things can be restored, कैसे ये जो सारी बातें हैं जो आप चाहते हैं, जिनका भी आपने जिक्र किया, कैसे इनको रिस्टोर किया जा सकता है. दूसरा तवारीख उसका 7 उसकी 14 आयत. If my people, अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, if my people who are called by my name, जो मेरे नाम से कहलाते हैं, इसका मतलब यह है कि ऐसे लोग भी हैं जो मसीही हैं, लेकिन उनकी जो ख़ानदान है तबाह हुए हैं, उनकी जो सेहत है वो बिल्कुल बर्बाद हो चुकी है, उनके पास पैसे नहीं हैं, वो ऐसे बेकारियों की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं. तो खुदा कहता है कि तब अगर मेरे लोग, क्योंकि उन्होंने क्या किया है, उन्होंने गुनाह किया, वो खुदा से दूर हो गए, खुदा के हुक्मों को नहीं मानते हैं, तो खुदा के लोग कहते तो अपने आप को मसीही हैं, लेकिन क्या है, वो खुदा के कलाम के मुताबिक ज़िंदगियां नहीं गुजार रहे. मुझे याद है कि जब मैंने तौबा की तो खुदावंद मुझे कह रहा था कि तू ना पादरी बन, पास्टर बन, प्रीचर बन. तो मैंने कहा कि ना, ये तो प्रीचर बनना तो बड़ी ही ख़राब बात होगी, क्योंकि
to be a preacher it mean poor, you know. کیونکہ میرا جو مائنڈ سیٹ تھا، ایک تو غلط تعلیم دی گئی تھی. جس بائبل کالج میں نے تعلیم پائی، وہاں پر بھی ایسے ہی بتایا جاتا تھا کہ پاورٹی مین رائچسنس، پاورٹی مین ہولینس. جو اگر آپ غریب ہیں تو اس کا مطلب آپ زیادہ راست باز ہیں، زیادہ پاک ہیں. نہیں، پاورٹی تو کرس ہے، پاورٹی تو لعنت ہے. مطلب غربت جو ہے، اگر آپ غریب ہیں، آپ کے پاس کھانے کے لیے کافی نہیں ہے، پہننے کے لیے بھی کافی نہیں ہے، تو آپ تو لعنت کے نیچے ہیں. اور پھر آپ اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ میں مسیحی ہوں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ مسیحی ہیں اور غریب ہیں. It doesn't work together. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ غربت جو ہے وہ لعنت ہے، اور آپ کو اس لعنت کو دور کرنے کے لیے you have to do something about it. آپ نے اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہے. سب سے پہلے بہت دفعہ ہم چرچ بھی جاتے ہیں، دعائے کی بھی دیتے ہیں، چندہ بھی ڈالتے ہیں، لیکن جو ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، we always talk negative. ہم ہمیشہ کہتے ہیں ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ جب ہم کسی کے گھر میں جائیں، خاص طور پر جو پاکستانیوں کے اور ایون امریکن پیپل کے گھر میں جائیں، تو وہ کہتے ہیں کہ آئیں جی، ہم آپ کو اپنے غریب خانہ میں ویلکم کہتے ہیں. اب آپ اپنے منہ سے ہی اپنے گھر پر لعنت کر رہے ہیں. تو یہ بات جو ہے آپ نے نہیں کہنی، کیونکہ جو آپ کی جو منہ کے الفاظ ہیں وہ it has a creative power. جب آپ جو کہہ رہے ہیں وہی ہوگا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو اپنے غریب خانہ میں دعوت دیتے ہیں، اور انگلش میں کہتے ہیں welcome to our humble abode. This is wrong. We should be thanking God that we have a good home. Praise God. We are blessed with the nice furniture. We are blessed with the nice cars. Praise God. Glory to Jesus. ہمیں خدا کا شکر کرنا چاہیے. اور اکثر جو میں نے یہاں پر بھی پادری صاحبان کو دیکھا کہ وہ اکثر کہتے ہیں کہ میں تو یہ خراب سی کار کلنکر چلا رہا ہوں، یہ مطلب ایسی ٹوٹی پھوٹی کار جو ہوتی ہے یہ نہیں، اس میں کوئی خدا جلال نہیں پاتا ہے. اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید میری غربت کے سبب سے خدا جلال پائے گا. نہیں، غربت کے سبب سے خدا جلال نہیں پاتا، بلکہ خدا کے نام کی بدنامی ہوتی ہے. تو اس لیے میرے عزیز بھائی، میری عزیز بہن، یہ آپ نے اپنی سوچ کو بدلنا ہے. کیونکہ لکھا ہے کہ present your bodies as a living sacrifice. اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک ہے، اور یہ خداوند کے حضور پسندیدہ قربانی ہے. اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ. اب یہ بات جو اردو میں اتنی کلیئر سمجھ نہیں لگتی، لیکن جب انگلش میں ہم اس کو پڑھتے ہیں، کہتا ہے کہ present your bodies as a living sacrifice which is holy and reasonable service unto God, and do not be conformed after this world, but be transformed by renewing your mind through the word of God. ہم نے اپنے مائنڈ کو ٹرانسفارمڈ کرنا ہے، بدلنا ہے، سوچوں کو بدلنا ہے. اور جب ہماری سوچیں بدل جائیں گی تو پریز گاڈ ہمارے جو حالات بدل جائیں گے. اگر ہماری سوچیں ہی خراب رہتی ہیں تو پھر ہمارے حالات بھی خراب رہیں گے. اس لیے یہ نہ کہ اوئے میرے تے دردی بڑی ہو رہی ہے، میں تے اٹھ ہی نہیں سکتا، میں تے بڈھا ہو گیا، میرے تے لک پیڑ ہو رہی ہے، ایویں ہی بس. یہ کئی کہتے ہوں میں بابا بن گیا، یہ ہے وہ ہے. یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. جو کچھ آپ اپنے لیے کنفیس کر رہے ہیں، اعتراف کر رہے ہیں، وہی ہوگا. ہمیں اعتراف کرنا ہے، اقرار کرنا ہے کہ ہم وی آر اسٹرانگ. جیسے بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جو غریب ہے وہ یہ کہے کہ میں امیر ہوں، جو ویک ہے، جو کمزور ہے، وہ اپنے آپ کو کہے کہ میں زوراور ہوں.
प्रेज गॉड. इसलिए हमने ऐसा इकरार करना अपने मुंह से, ये ख़राब बातों का इकरार नहीं करना. इसलिए ये जो चीज़ें हैं हमने देखनी है. हम पाक ज़िंदगी भी गुजार रहे होते हैं, दैयकी भी दे रहे होते हैं, सब कुछ कर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी हम उस लानत के नीचे होते हैं क्योंकि हमारी ज़बान को बदलने की ज़रूरत है. ये एक और एंगल है. और दूसरी बात ये हम देखते हैं कि यशायाह 42 वर्स 22, बट दिस इज़ द पीपल रॉब्ड एंड प्लंडर. कहता है कि ये लोग जो है ये इनको लूटा गया है, इनको ठगा गया इसलिए, एंड वो गढ़ों में हैं, वो ऐसे कैद में हैं. वो इसलिए ये है क्योंकि वो अपने मुंह से नहीं बोलते. तो हमें ये बोलना है कि मेरा सब कुछ बहाल हो गया है. प्रेज गॉड. तो हम इसको मैं पढ़ता हूँ. बट दिस इज a people robbed and plundered, and all of them are snared in holes, and they are hidden in prison houses. They are for prey, वो शिकार हैं, and no one delivers. उनको कोई छुड़ाता नहीं. For plunder, उनको कोई नहीं छुड़ा. And no one says restore, और कोई नहीं कह रहा है कि बहाल हो जाओ. हमने क्या कहना है? मैं यीशु मसीह के नाम में बहाल हो गया हूँ. आइए हम उर्दू में भी देखते हैं. लेकिन ये वो लोग हैं जो लुट गए और गारत हुए, वो सब के सब ज़िंदानों में गिरफ्तार और कैद खानों में पोशीदा हैं. वो शिकार हुए और कोई नहीं छुड़ाता, वो लुट गए और कोई नहीं कहता फेर दो. रिस्टोर, कोई नहीं कहता फेर दो, मतलब कोई नहीं कहता कि रिस्टोर हो जाओ भाई. तो हमने अब अपनी ज़िंदगी पर बोलना है. हमने जैसे हम प्रोफेसाई कर रहे हैं, नबूवत करनी है, अपने रुपए पैसे पर हमने नबूवत करनी है. वी नीड टू प्रोफेसाई ओवर आवर लाइव्स. वी नीड टू प्रोफेसाई ओवर आवर फाइनेंसेस. वी नीड टू प्रोफेसाई ओवर आवर चिल्ड्रन एंड मिनिस्ट्रीज एंड बिजनेसेस. एंड वी नीड टू से I am a blessed man. I am a blessed woman. I am blessed in the city, in the field. My children are blessed. My business are blessed and thriving. I'm a multi-billionaire in the name of Jesus Christ of Nazareth. And wherever I go, I am a blessed man. So ऐसे जब आप दुआ करेंगे तो प्रेज गॉड. आपने कहा कि मैं एक बरकत वाला शख्स हूँ, मैं एक अरबपति हूँ, मैं घर में भी मुबारक हूँ, खेत में भी मुबारक हूँ, शहर में भी मुबारक हूँ. जहाँ जहाँ मैं जाता हूँ मैं बड़ा मालो दौलत वाला बंदा हूँ, मैं कोई गरीब बंदा नहीं हूँ. ऐसे आपने इकरार करना. जब ये कहेंगे तो देखना खुदावंद के कलाम के मुताबिक खुदावंद आपके हालात को बदलना शुरू करेगा. We will learn more on this topic in a next program. इस टॉपिक के तल्लुक से अभी और बातें हमने सीखनी है कि कैसे हम इनको रिस्टोर कर सकते हैं जो कुछ भी शैतान ने आपका छीना हुआ है. So I believe that this program was a great blessings to you, and please keep on watching the बरकत TV. बरकत TV को देखते रहिए और be blessed and be encouraged. एंड आप हमसे इन नंबर्स के ज़रिए राब्ता कीजिए. ये हमारे लिए भी इनकरेजमेंट का बायस होगा और आपके लिए भी इनकरेजमेंट का बायस होगा. आप सो प्लीज़ कॉन्टैक्ट अस थ्रू दीज नंबर्स. खुदावंद आप सबको बरकत दे.